लाखों कमाओ मेरा चैलेंज, मेरा फ्री कमाओ लाखों कमाओ मेरा चैलेंज। टास्क सिर्फ 3 माह, सैलरी कितना, लाख रुपया। अगर कोई ना कमा सका तो मैं दूंगा, मेरा चैलेंज। वालेकुम संगत, क्या हाल है? ठीक हो? खैर खैरियत है? अपने दोस्तों ने आज नवे प्रोग्राम ते नवी मुलाकात नाल अज दा अहम टॉपिक है साडा उन दोस्तों दे पैगाम जेरे दोस्त आपको दे देन सब्सक्राइब कर देन फॉलो कर देन और जेरे दोस्त बहुत महंगे महंगे मोबाइल इस्तेमाल करन और उनके कने फ़ायदा कोई नहीं चाहते। उन दोस्तों दे नाल मशवरा है साडा। संगत साडा सलाम अलैकुम। सलाम दे बाद है पैगाम है दोस्तों कने मोबाइल है तुसा एक यूट्यूब चैनल बनाओ। यूट्यूब चैनल बने सो यूट्यूब चैनल नाल तो क्या को फ़ायदा थी सी और क्या कोई थी सी आज दोस्तों नाल मशवरा तो आपने एक मालूमात देना पिया। यूट्यूब चैनल बनावन नाल तुसा अपना कोई हुनर है, कोई अपनी नवी मालूमात है, कोई अपनी फसल दे बारे है, कोई साडे दोस्त हैं, साडियां भैणी हैं, सारे भरा हैं, जेरे दोस्त आपको दे बैठे हैं उन्हें वास्ते साडा फ्री मशवरा है। तुसा यूट्यूब चैनल बनाया रोज़ाना दी कोई ना कोई वीडियो पाउनी है अपनी कहीं कम दी कहीं रेसिपी दी। घर दे घरेलू खातून होंजन जेरा कम कोई नहीं जावण मैट्रिक पास हैं, BA पास हैं, देहाती साहब है इतना 2 4 5 हज़ार 10 हज़ार रुपए की टीचिंग का काम करना। ते महंगाई है, बढ़ती हुई महंगाई की वजह कन्नै साडे मुल्क दे बहुत ज़्यादा ही मसला मसाइल है। ते तुसां उहदे विच कोई ना कोई इंजा फ़ायदा चाहो जिहदे विच तुहाडा अपना घर दा तुहाडा अपना मुस्तकबिल आवन वाला जिहदे विच तुहाकू आसानी पैदा थी वड्डा ज़रिया माश आमदन दा ज़रिया कोई ना कोई बण वञे। सारे दोस्तें वास्ते साडा मशवरा है तुसां जेह्ड़ा है ना मोबाइल तो कोई ना कोई फ़ायदा चाहो। अगर तुसें 40 50 हज़ार वाला 10 15 20 हज़ार वाला मोबाइल रखा हो पैकेज लाया हो उहदे कन्नै फ़ायदा कोई नहीं बेचेंदे तो नवी पुरानी कोई चीज़ मालूमात कोई नहीं ते तुसां अपना दिमाग ई पासे नहीं इस्तेमाल किया तो उन्हें वास्ते एक फ्री मशवरा है साडा जिहदे विच तुसां दिमाग दा 2000 3000 5000 और 10 हज़ार रुपए तक भी दिमाग कमा सकदे हो। उनकी नवी मालूमात यह है तुसा यूट्यूब चैनल बनाए तुसा रोज़ाना दी 2 4 मिनट 5 मिनट 10 मिनट की कोई इंच चीज़ बनाओ जेरे दोस्त आपको देखें तुसा घर दा कोई कम करने पावे मशवरा दो बेगाल है असां घर दा ये काम किते ई काम करके साकू दोस्त मिले वो दोस्त आपको ये गाल की है साडा रिश्तेदार है असां रिश्तेदार दे घर वेंदे पाए इस तरह दा कोई ना कोई कारीगर बंदा है वो अपनी को कारीगरी दिखाई है भी मैं आज नवा काम किते ये चीज़ बनाई है इहदे विच नवी मालूमात है इंज इंज चीज़ां बना के तुसा रोज़ाना दी सिर्फ एक वीडियो अपलोड करनी है यूट्यूब चैनल जिसले एक वीडियो तुस अपलोड की है वो थोड़ी होनी चाहिए 2 मिनट 3 मिनट 4 मिनट 5 मिनट 10 मिनट 10 मिनट के उत्ते ज़्यादा कोई नहीं होनी चाहिए जिन्हें अज जरा ना ज़्यादातर दोस्त इंज हैं जिन्हें को टाइम कोई नहीं वो ज़्यादा यूट्यूब ते नहीं काम करें दे यूट्यूब ते ज़्यादा चीज़ां नहीं दे दे चंगी मालूमात हो सी या थोड़ी कोई चंगी इंज चीज़ हो सी जितना लोग तो पसंद कर सन तो वो थोड़ी चीज़ को देख सन तुसा फॉलो थी सो सब्सक्राइबर थी सो तो कमेंट कर सन तो आपको नवी पुरानी मालूमात का पता लग वैसे मैं अपनी भी तो सैलरी सा मैं माशाल्लाह मेरी काफ़ी सैलरी है मैं तो दसना नहीं चाहता जी मेरी कितना सैलरी है महीने की मैं काफ़ी ज़्यादा सैलरी मिल रही अल्लाह का लख एहसान है और दोस्त ने तुहाडा दा जेह्ड़े दोस्त आप पसंद करन ते कमेंट करन सब्सक्राइब करन साकू चंगे चंगे मशवरे दित्ते ने साडे उस्ताद हैं उन्हें सारे दोस्तें का शुक्रगुजार हैं असां मैं ये नहीं दसा सकता मेरी कितना सैलरी है तो दिखे सूं सही तुसा जरा ना रोज़ाना दी एक वीडियो अपलोड करो सो अपलोड करके ज़्यादा तो ज़्यादा उनका अरसा ही 2 महीने कि अल्लाह 3 महीने का अरसा 3 महीने के अरसे दे विच मेरी तुसा दोस्तें को एक चैलेंज है जेरा कोई काम नहीं कर सकता वो 20 तो 30 हज़ार रुपया महीना कमावन पावे सी और बढ़ते बढ़ते काम जरा है ना इंशाअल्लाह लखें की बजाय वाला करोड़ों ते पहुँच वेंदे कोई जिंजे दोस्त हैं जेरे करोड़ करोड़ रुपया महीना कमाते बैठन अल्लाह दा लख एहसान है मैं गरीब तो अपना अपना तो दसा बैठा मेरी भी ढेर सारी इनकम है मैं इहो कम कार है मेरी इतना तालीम भी कोई नहीं इहदे विच तालीम दा इंजा कोई मशवरा कोई नहीं जिंदी तालीम कोई नहीं भी वो काम कोई नहीं कर सकता सिर्फ इन चंद चीज़ां जिन्हें ख्याल रखना पोसी तको वो चीज़ां क्या हैं वो तो मैं दसदा पिया कहीं दी चीज़ कॉपी नहीं करनी कहीं दी इंज चीज़ कोई नहीं पावनी जित्थां विच जिंदे विच कोई ना कोई इंजा कोई चीज़ होवे जिंदे विच कहीं दी दिल दी ज़रा आज़ारी थी वे तकलीफ पहुँचे इंज चीज़ कोई नहीं बनावनी ना ही अपलोड करनी है अगर इंज चीज़ अपलोड की थी तो चैनल जरा ना वो कुछ स्टेक लग वैसी
سٹیک لگان نال تو جڑا سارا مسئلہ پائے ویسی تساں ایک سادی چیز بناونی ہے اپنا کلچر دکھاونا ہے اپنا حساب دکھاونا ہے اپنا سونا بولنا ہے جلے تساں اپنا رہن سہن سارا سسٹم سیدھا کر کے صحیح کر کے لوگوں کو دسے سو انشاءاللہ تعالی تو کہیں شاید کو مسئلہ نہ تھی سی اور اللہ دے حکم نال میں تو کو چیلنج کر کے آدا بیٹھا چیلنج کر کے آدا بیٹھا تساں لاکھ کنے زیادہ 3 مہینے کنے بعد تساں کماؤن پائے سو تساں 1500 2000 روپیہ 3000 5000 10,000 روپے تے وی مہار تساں کما سکدے وے صرف اون دے وچ تہاڈا کم ہی ہوئے تساں اپنا جیڑی چیز ہے ایک ہنر ہے وہ تساں شیئر کرنا دوجے لوکاں نال اور شیئر جلے کرے سو تو لوگ پسند کرے سی اور تہاڈے ذریعہ آمدن دا ذریعہ بن ویسی اور تو لوگ بہت زیادہ تر پسند کرے سن 2-4 بندے دے تہاڈا ایک ویلیو بن ویسی تو پوری دنیا دے وچ بندے دیکھن والے پسند کرن والے بندے تھی ویسن جن دے وچ تہاڈا کافی فائدہ تھی ویسی یہ صرف انہیں غریب بھراواں واسطے ہیں بھیڑی واسطے ہیں اور دوستیں واسطے ہے جہاں کوئی کام نہیں جان دے موبائل رکھیا ہوئے انہیں دی تعلیم ہے انہیں کوئی مشورہ مسئلہ کوئی کا نہیں وہ کچھ نہیں جان دے تساں کوئی کام بھی نہیں کرنا تساں سوا موبائل دے باقی کہیں کسی چیز دا کام بھی کوئی کا نہیں جرا نا صبح اپنی ویڈیو بناونی ہے ویڈیو بنا کے اپلوڈ کرنی ہے 3 مہینے دا عرصہ ہے 3 مہینے دا عرصہ اگر کوئی بندہ اگر ناکام تھی سی کومنٹ دے وچ میرے کو لازمی لکھ سی اگر کہیں میرے کنے کوئی مشورہ گھننا ہوئے کومنٹ کر سکتے وے کومنٹ دے وچ اپنا تساں میرے نمبر شیئر کر سکتے ہو میرے کنے کوئی مشورہ گھن سکتے ہو میں اپنا پرسنل نمبر تو کو نہیں دے سکدا تے میں تہاڈے نال وعدہ کر کے آدا بیٹھا تو کو جواب لازمی دے اور انشاءاللہ تعالی میں تو کو اپنی سیلری بھی دس نہیں سکدا وہ بھی دکھے نہ پیاں تساں حیران تھی سو میرا اتنا عرصہ کوئی نہیں کام دا پر اللہ دا لاکھ احسان ہے اور تساں دوستاں دا میں شکر گزار ہاں جن نے آن کے میری اتنا حوصلہ افزائی کی ہے یہ صرف میرا ویڈیو بناون دا مقصد یہ ہوئی مقصد ہے کہ انہیں دوستوں کو پتہ لگ ونجے جڑے نویں بندے کوئی کام نہیں جان دے میرے بہنی ہیں میرے بھرا ہیں جڑے کافی ہیں جے دوست ہیں جڑے اپنے حالات کے بہت تنگ ہیں کوئی رستہ انہیں کو نہیں لبدا ایک پہلا ذریعہ میں تو کو دسیندا پیاں کوئی کام نہیں کرنا سوا اپنی ویڈیو بناون دے تساں کو اپنا چینل بنا کے اپلوڈ کرنی ہے انشاءاللہ تعالی 3 مہینے دے عرصے دے بعد اگر کوئی بندہ ناکام رہا سی تو میرا چیلنج ہے اون بندے کو میں ₹1,00,000 سیلری میں دے سارے دوست دے دے بیٹھا یہ میری اج دی سیلری ہے میں دس نہیں سکتا کتنا ہے یہ تو آپ کو نظر آندا پیا سی یہ بھی نظر آندا پیا سی تو کو اور یہ بھی تو کو نظر آندا پیا سی اور یہ بھی تو کو نظر آندا پیا سی یہ صرف انہیں دوستوں کو گئی کرنا پیسہ نہیں دکھاونا اور نہ ہی میری کوئی ویڈیو بناون دا مقصد ہے یہ صرف مقصد بناون یہ ہے چند اندھے دوستوں کو جہے کوئی کم نہیں جان دے وہ بہت مہنگا موبائل رکھیا ہوئے اور انہیں دا کوئی ذریعہ ماج دا آمدن دا ذریعہ بھی کوئی نہیں بہت مہنگے پیکج لینا اور مفاد کوئی نہیں انہیں کو ملتا یہ انہیں دوستوں واسطے فری مشورہ ہے سارا ایک ماہ میں ₹1,00,000 کماؤ میرا چیلنج یہ بھی تو نظر آنا پیا اسے اور یہ بھی تو نظر آنا پیا اسے میرا چیلنج ہے 3 مہینے دا ٹاسک دے وچ کوئی آدمی ناکام تھی سی ₹1,00,000 سیلری میں دے ویسے فی سبیل اللہ مشورہ دیتے سے اگر کہیں دوست کو ساری چاہیے ویڈیو چنگی لگی ہوئے انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو جو بات ملسوں اور نوی معلومات لازمی دسوں سبسکرائب کرائے فالو کرائے اور کمنٹ بھی لازمی کرائے